आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अम्मा बाद फ़ाउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज इस क्लिप में जेहलम के सकूनती इंजीनियर मोहम्मद अली साहब के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। मैं वैसे भी इनकी क्लिप्स काफ़ी सुनता हूँ। इनके लाखों सब्सक्राइबर हैं, फॉलोअर भी हैं और लोग इन पर बड़ा फख्र भी करते हैं। हर इंसान में कुछ अच्छी बातें भी होती हैं और उसके कुछ मनफी पहलू भी होते हैं। इसलिए इंसाफ तो ये तकाजा करता है कि अगर हम किसी इंसान में उसके अच्छे पहलू हैं तो उसके अच्छे पहलुओं की तारीफ करनी चाहिए और बाकी रह के उसके जो मनफी पहलू हैं तो उसके मनफी पहलू पर हमें तनकीद भी करनी चाहिए, क्योंकि इंसान तारीफ और तनकीद का मजबूआ है। हर किसी ना किसी इंसान में, हर इंसान में कोई ना कोई कमी कुताही होती है। तो इसलिए मैंने ये चाहा कि आज क्लिप में मैं आपको बता दूं, अपना सहारे ख्याल भी करता हूँ कि इंजीनियर मोहम्मद अली साहब ये क्या चीज़ है। जब इनको आय का ये से रहा हो के हैं, आते वक्त इन्होंने बड़ा एक तूफान खड़ा कर दिया है। आते साथ इन्होंने फिर अपनी साबका रवश को उन्होंने नहीं छोड़ा, बल्कि उससे भी 2 कदम बढ़ कर ये उस पर रवश पर चल रहे हैं। ठीक है, ये उनका फेल है। तो मैं ये बताता हूँ कि जनाब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के इलामा अशरफ जलाली साहब ने इनके खिलाफ 295 पीपीसी की एफआईआर जो दर्ज कराई है, वो किस बुनियाद पर दर्ज कराई। वो ये इंजीनियर साहब की एक उन्होंने वीडियो दिखाई जिसमें इंजीनियर साहब ये वाज़ेह तौर पे ये कह रहे हैं कि ईसाई जो से हैं, तकरीबन 3 अरब ईसाई हैं, वो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ुबिल्लाह झूठा कहते हैं, दजाल कहते हैं। और उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पे किसी कौल का हवाला भी दिया कि जिसमें यह मज़कूर था कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरे बाद क़यामत तक झूठे लोग आते रहेंगे। और नाउज़ुबिल्लाह उसके अलावा उन्होंने एक छोकरा का लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया जो कि गुस्ताखी और बेअदबी के ज़ुमरे में आता है। मैंने अक्सर ये देखा है कि कहा जाता है कि थिंक बिफोर यू स्पीक, कि आपने बोलने से पहले तौल लिया करो, समझ लिया करो, एक तौल के बात करनी चाहिए। जब इंसान बात तौल के करता है तो बड़ी जिम्मेवारी से बात कहता है, बड़ा सोच के कहता है कि सुनने वाले पर उसका क्या असर होगा, लोगों का क्या रद्द अमल होगा। मैं ये तो कहता हूँ ठीक है, ये हर रोज बैठ के अकेडमी में 10 भी देते हैं, ये इनके बड़े लोग फॉलोअर भी हैं, बहुत कुछ है, मगर मैं इनकी इस बात से इत्तेफाक नहीं करता। इन्होंने जो से ये 2 जुमले बने हैं वो वाकतन ही ये गुस्ताखी के ये जुमरे में आते हैं। मैं आपको हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह का एक फ़ारसी ज़बान में शेर सुनाता हूँ, जिसमें वो कहते हैं कि 1000 बार मैं शोयम दहन से मुश्को खिलाफ, कि अगर 1000 मर्तबा मैं अपनी ज़बान को मुश्क को गुलाब से गुसल दूं, हनूज नाम तू गुफ्तम, फिर भी या रसूलल्लाह मैं आपका इसम शरीफ अपनी इस नापाक ज़बान पर लहूं तो ये हक अदा नहीं हो जाएगा। कमाल बेअदबी आस्ते, ये अदब नहीं है, फिर भी अदबी सब बेअदबी है। इतने बड़े लोग जिन्होंने दुनिया में नाम कमाया और इन लोगों का नाम क़यामत तक कर ये जिंदा रहेगा। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक भी थे, तो मानने वाले भी थे, इनका एहतराम करने वाले थे, अदब करने वाले थे। तो अल्लाह तबारक तआला ने अदब की वजह से इनको बहुत बड़ा मकाम दिया। जैसे कि हजरत पीर मेर अली शाह, उन्हें कहा
کہ ਇਸ ਸੂਰਤ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜਾਨ ਆਖਾਂ, ਇਸ ਸੂਰਤ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜਾਨ ਆਖਾਂ ਕਿ ਜਾਨੇ ਜਹਾਨ ਆਖਾਂ, ਸੱਚ ਆਖਾਂ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਮੈਂ ਸ਼ਾਨ ਆਖਾਂ, ਜੇ ਸ਼ਾਨ ਤੂੰ ਸ਼ਾਨਾ ਸਭ ਬਣਿਆ, ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਮਾ ਜਮਾਲਾ ਕਾ, ਮਾ ਆਸਨਾ ਕਾ, ਮਾ ਅਕਮਾਲਾ ਕਾ, ਕਿਥੇ ਮੇਰੇ ਅਲੀ किते तेरी सना, गुस्ताख अखियां किदे जा अड़ियां। ये है उन लोगों का अदब जिन्होंने हुजूर पाक का अदब किया। फिर सियाज शरीफ वालों के बारे में ये बड़ा मशहूर है कि पीर सियाज शरीफ आपने दो खुदाम के साथ हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर मदीना तशरीफ ले जाए। वहां पर इन्होंने देखा कि सगान कुएं मदीना वो उससे अफजल है, इसलिए इन्होंने खुद को उनसे भी गिरा दिया, इतना गिरा दिया। इन्होंने कहा कि आपने खादमों से ये पैसे ले लो, बाजार जाकर कफन का कपड़ा लो। खुदाम ने सियाज शरीफ वाले पीर साहब हैं, उनके हुक्म की तबील करके वो बाजार गए। बाजार जाकर उन्होंने कफन का कपड़ा खरीदा। वो पीर साहब के हुक्म से वो कपड़े को गली में बिछा दिया गया और फिर सगान कुएं मदीना ने उस पर चलते फिरते रहे, फिर उससे अलग हो गए। तो पीर सियाज शरीफ ने आपने मुरीदैन को, आपने खादमों को हुक्म दिया अब इस कपड़े को लपेट लिया जाए, और फिर वसीयत फरमा दी कि जब मैं उस दुनिया से जाऊं तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मुझे इस कफन में, मुझे इस कपड़े में ये कफन देता, क्योंकि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गली के सुल्तान ने इस कपड़े को छुआ है। ये अदब था, अदब की बातें हैं। तो अदब में इंसान को कुछ मिल जाता है। अदब ही ये इबादत का ये तो नचोड़ है, मगज है। अगर अदब नहीं तो कुछ भी नहीं है। इसी तरह मैं आपको हजरत बहू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह, क्योंकि मेरा तल्लुक जिला जंग से है, हजरत बहू सुल्तान का मैंने कलाम बड़ा शौक से पढ़ता हूँ। उन्होंने ये खूब कहा है कि बेअदबा ना सार अदब दी, बेअदबा ना सार अदब दी, त्रै अदब थी वांझे हूँ, ते जेड़े मिट्टी दे भांडे होवन वो कदी ना होवन कांजे हूँ, ते जेड़े मुड कदीम दे खेड़े वो कदी ना होंदे रहंदे हूँ, ते जिन्ना इश्क खरीद ना कीता वो दू जहानी वांझे हूँ। तो ये है अदब के बारे में। जिसने अदब किया हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी आल का अदब किया, उसने वे मुराद पा ली है। और जिसने अदब नहीं किया, ख्वाह वो जितनी इबादत करता है, जितना कुछ करता है, उसके किसी काम की नहीं है। तो मैं फाजिल बरेलवी जनाब आला हज़रत का ये शेर सुनाता हूँ, जिसमें वो कहते हैं कि साबित हुआ जुमला फराइज फरू है, साबित हुआ कि जुमला फराइज फरू है, असल रसूल में बंदगी उस्ताद वर की है। फरमाते हैं कि जो हम नमाज पढ़ते हैं, हम ज़कात देते हैं, हम रोजे रखते हैं, हम ये करते हैं, इनसे भी जो कोई भारी अमल है तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब है। अगर अदब हम में नहीं है तो हम किसी काम के नहीं है। तो ये बात ये ज़हन में रखनी चाहिए कि जिस इंसान में जिस कदर हुजूर का अदब होगा वो इंसान बारगाह रिसालत के करीब होगा। वैसे अच्छी बातें तो शिदान में भी बहुत थी, वो भी इबादत बहुत करता था। उसने चप्पा चप्पा छान मारा जमीन का, उसने हजारों साल अल्लाह तबारक ताला की इबादत की। अच्छी बातें तो उसमें भी थी, नमाज भी पढ़ता था, इबादत भी करता था। मगर जब ये गुस्ताखी वाली बात आ जाती है तो फिर मामला और हो जाता है। तो ये जैसे ऐसे लफ्ज हैं, ये लफ्ज को अच्छे नहीं है। मैंने आज से तकरीबन 13-14 साल कबल ये रेडियो पाकिस्तान के एक डायरेक्टर थे जनाब मुमताज मुफ्ती साहब, उनकी मैंने किताब पढ़ी। उसका नाम मेरे ख्याल में रोशनी या शुआर इस तरह किस्म का उस किताब का टाइटल था। तो मैंने उनका भी एक किताब में एक जो साहब लफ्ज पढ़ा, एक जुमला पढ़ा, तो मेरे बड़ी दिल में दुख हुआ। मैंने भी उसको एक किस्म का गुस्ताख की तस्वर किया, जिसमें कहते हैं कि कभी मैं ये सोचता हूँ कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में 15-15 दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में चूल्हा नहीं जलता था, और आप पाँव पर आप ये पेड़ पर पत्थर बांध कर आप अक्सर फिरते थे। तो फिर तो ऐसे एक गिलास के क्या हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाउज़ुबिल्लाह पागल थे, उसने इस किस्म की बात कर दी। तो ये ऐसी बातें छोटी छोटी एहतियातें लाजमी होती हैं। खवा इंजीनियर साहब ने ये बात शौरी तौर पे की है या लाशौरी तौर पे की है, क्योंकि इनका एक वतीरा है, दिन रात इनके अल्लाह तबारक ताला की तरफ से इनको कोई ऐसी इसको फटकार पड़ा, कभी कभी किसी और या के खिलाफ,
کبھی کسی کتب، کسی حوض، کسی ابدال، کسی صحابی کے بارے میں، اہل بیت رسول کے بارے میں، کوئی اس نے کسی کو نہیں چھوڑا اور نہ یہ چھوڑنے والا ہے۔ اور لوگ اس کو بہت داد دیتے ہیں اور یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں بیچارے کہ اس بیچارے کی اتنے زیادہ فالوور ہیں تو یہ بندہ سچ پر ہے۔ میں آپ کو یہ بہت بڑی دلیل دیتا ہوں کہ یہ ایک برائی پر اور گمراہی پر اجماع ہے۔ اجماع ایک عوام کہتے ہیں نا، زیادہ سا کسی چیز پر جمع ہو جانا۔ یہ بدقسمتی ہے کہ ایسے انسان کے لوگ بہت فالوور ہو گئے، اس کے بڑے فین ہو گئے۔ میں ایسے تقریباً 10-12 روز پہلے میں ضلع کچہری جھانگ میں بیٹھا ہوا تھا، میرے دوست تھے، میں ان کے پاس بیٹھا باتیں کر رہا تھا تو ہمارا ایک اور شناسا آ گیا۔ اس نے کہا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کا بڑا فضل ہے، پاکستان کا بڑا کرم ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے پاکستان کو مجدد دیا ہے۔ میں نے کہا کون دیا جی؟ مرزا یہ انجینئر صاحب، انجینئر محمد صاحب مجدد ہے۔ میں ہنس بھی پڑا، میں نے کہا بندہ تو بڑا اچھا ہے، مجدد جو سا دیا ہے۔ تو میں کہا مجھے لگتا آپ نے بھی کچھ ابھی یہ بنائی نہیں کہ آپ اس کو سمجھے نہیں ہیں۔ کہتا یار میں 12 سال سے تہجد کی نماز پڑھتا ہوں، تہجدی ہوں میں، 12 سال سے متہجر پڑھتا ہوں۔ میں نے کہا کبھی نماز پر، تہجد پر تکبر مت کریے، اس کو دلیل کے طور پر مت پیش کیجیے۔ یہ اچھے کام میں تو یہ شیطان میں بھی بہت ہے، عبادات تو اس نے نہیں بڑی کی ہے۔ اس کا کون سا ایسا فیض جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند آیا تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو اپنی بارگاہ سے دور کر دیا۔ کبھی عبادات کو یہ کوئی اچھائی کی دلیل مت بنائیے، کیونکہ عبادات علیحدہ چیز ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب، اہل بیت رسول صحابہ کرام کا ادب ہے، اولیاء کا ادب ہے، یہ میرے بھائیوں بہت بڑی چیز ہے۔ ہم اپنی زبان سے کبھی ایسی باتیں بھی نکال لیتے ہیں، ایسے الفاظ بھی نکال لیتے ہیں جو کہ قابل گرفت بن جاتے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ ان کی باتیں بہت کافی صحیح بھی ہیں، انہوں کئی ایسی باتیں کی مجھے اچھی بھی لگی ہیں، مگر مجھے ان کی یہ بات ہے جس نے یہ جملہ بولا ہے ان کو نہیں بولنا چاہیے۔ ہمارے کئی مسلمان بھائی وہ اس چیز کو ایسے سمجھتے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم جیسے ہیں، انسانوں میں سے ہم جیسے ہیں، حالانکہ ہم کلمہ بھی ان کا پڑھتے ہیں، سردار الانبیاء ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے افضل ترین آپ کا مقام ہے۔ آپ سے بڑھ کے اللہ تبارک تعالیٰ کے بعد سب سے بزرگ تر مقام میرے پیارے نبی جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ تو اصل لوگ ہیں وہ ایک سمجھتے ہیں کہ ہمارے جیسے زہر انسان تھے، ان کے بھی موت آ گئی، چلتے پھرتے تھے، طائف میں ان پر پتھراؤ ہوا، وہ لہو ہوئے، غزوہ احد کے موقع پہ آپ کے دانت مبارک شہید ہو گیا، وہ آپ کی بے کسی کا رونا روتے ہیں۔ اس قسم کے وہ دلائل دے کر آپ کو بے بس انسان ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کو کٹانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو ان لوگوں سے میں یہی کہتا ہوں، آپ اس بات کو کبھی دلیل سمجھیں، حق ساتھ کی دلیل مت سمجھیں کہ جھوٹے انسان کے ساتھ بھی بہت لوگ ہوتے ہیں۔ یہاں پر آج کل ہمارے معاشرے میں بینا انسان کم ہے۔ آپ علامہ اقبال کے شعر کی طرف بھی دیکھ رہے ہیں، جس میں کہتے ہیں کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پر روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پر روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا۔ تو یہ سے عام فال بنا لوگ ہوتے ہیں، یہ بہت دیر کے بعد پیدا ہوتے ہیں۔ میں نے کتاب میں پڑھا کہ جناب حضرت مجدد ثانی رحمت اللہ علیہ سر ہند والے ایک مرتبہ اکبر بادشاہ کی محفل میں بیٹھے تھے، تو اکبر بادشاہ کے دو جو درباری تھے، ایک کا ابو الفضل تھا اور دوسرے کا جو سر عالم تھا، اس کا نام فیضی تھا۔ یہ دونوں بھائی تھے۔ یہ دونوں بھائی بیٹھ کے مجلس میں نے ایک حضرت امام غزالی کے بارے میں کوئی نازیبہ بات کر دی، ان کی جو سی ایک تضحیق کی، ان کا استحصاء کیا، تو حضرت مجدد ثانی اس محفل سے احتجاجاً آپ وہاں سے اٹھائے اور آپ نے کہا کہ میں ایسی محفل میں بیٹھنا پسند نہیں کرتا جہاں پر یہ گستاخی ہو، اور یا ائمہ کرام کی، اللہ والوں کی گستاخی ہو۔ اگر یہ دیکھ لینے کہ مرزا صاحب اگر آپ اللہ والے ہیں، اگر آپ اچھے انسان ہیں، تو آپ کو کبھی بھی اچھے لوگوں کے بارے میں حرض رائے نہیں کرنے چاہیے۔ یہ آپ جو کرتے ہیں یہ آپ کا کوئی صحیح روش نہیں ہے، آپ صوفیاء کرام کے تو ویسے ہی خلاف ہے۔ آپ نے بالکل یہ کہتا چائے پتی جمنا لگا لے، آپ نے ہر چیز کو ایک لکار دن دیا، آپ ویسے گستاخ صوفیاء کرام کے، آپ سے کس قسم کی یہ توقع کی جا سکتی کہ آپ یہ ان کے بارے میں ان کا کلام اولیاء کا پڑھیں، اس کے پڑھیں، آپ کو بالکل کوئی پرواہ نہیں ہے۔
آپ سے بھی اس بات میں مست ہیں کہ تیری اکیڈمی ہے, تو اکیڈمی تے بیٹھ کے اسلام دی گلاں کرتا ہے, تے پھر تیرے اتنے لاکھ فالوور بندے آ گئے, پھر تیرے حق کے بول دے پہ تسی اس چیز نو تسی سمجھ لے ہے کہ یہ جلے ہے نا میرے نیک ہون دی تے میرے سچے ہون دی دلیل ہے. میں تمہیں دسنا یہ اجماع ہے, یہ جو اجماع ہے نا, یہ برائی جو تو اجماع ہے, یہ جہالت ہے جو ایک توڑا اجماع ہو گیا کہ جو تو سچا کیا اندر تسی جے کوئی کرو تو ساری گلاں میں صحیح نہیں ہے. تسی یہ ویکھ لو کہ اچھی گلاں تے پھر شیطان ہے جی کوئی ساتھ تے پھر اساں ساری گلاں تو ہی بریاں نہیں سا. علامہ اقبال کا شعر پڑھو کہ جے دے جبریل نو آندا پیا کہ میں تو کھٹکتا ہوں یس ضمیر یزدان میں کانٹے کی طرح, میں تو کھٹکتا ہوں ضمیر یزدان میں کانٹے کی طرح, اور تو فقط ہے اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو. تو ہمیشہ آنکھ ہے آپ لوگوں کے درمیان قابل عزت ہے, مگر بولنے سے پہلے تو لیا کرے آپ کی زبان سے جو جملہ نکل رہا ہے کہ اس میں کتنی یہ ایک سچ ہے, کتنا حق ہے, کتنے بے ادبی سے آپ بولتے ہیں. آپ جیسے کوئی بلا واویلا بول پڑنا, جیسے وہ یہ سوشل میڈیا پر ایسے لگا ہوتا ہے کہ ہمارے پرانے ایک اور ہم الگ رہا کرتے تھے تو ہمارے گرد ایک بچھانی رہتی تھی اور نیانی رہتی تھی. جب ان کا آپس میں کوئی جھگڑا ہو جاتا تو وہ آپ گلی میں نکل آتی تھی, تو بچھانی بھی گلی میں نکل آتے تھے. بچھانی میں بامقابلہ نیانی, آپ وہ اس کی ماں بہن کو گالی دیتی تھی, وہ اس کی ماں بہن کو زور زور سے گالی دیتی تھی, حتیٰ کہ لوگ تماشا دیکھنے کے لیے گلی میں نکل آیا کرتے تھے. کون کا تماشا دیکھ کے یہ کیا کری تو ہنستے تھے اس کی باتوں میں. آپ تو جس باتیں کرتے ہیں یہ کوئی یہ بچھانی اور نیانی والا حساب ہے, اس سے بڑھ کے آپ نہیں ہیں. وما لینا الا المباح